अपने दुश्मन को तड़पता देखूंगी, हारता देखूंगी। ये होगा मेरी जीत की तरफ मेरा पहला कदम। ये मिस नहीं करना चाहती हूँ। ड्रामा सीरियल शदाई की आने वाली किस्त में हालात ऐसे मोड़ पर पहुंचने वाले हैं जहां मीराल की जिंदगी का हर राज खुलने के करीब है। एक तरफ मीराल के ज़हन में सैकड़ों सवालात गर्दिश कर रहे हैं, आदिल की वो तमाम बातें जो इसने मुख्तलिफ मौकों पर की थी, और अब मीराल के ज़हन में बार बार वही बातें गूंज रही हैं। इसे महसूस होने लगा है कि शायद इससे बहुत बड़ी हकीकत छुपाई जा रही है। दूसरी तरफ एलिया अपनी नई चाल के साथ मीराल के मजीद करीब आने में कामयाब हो चुकी है। एलिया जानती है कि इस वक्त मीराल जज्बाती तौर पर कमजोर है और यही कमजोरी इसका सबसे बड़ा हथियार बन सकती है। वो मीराल के सामने बैठकर माजी के ऐसे राज खोलना शुरू करेगी जिन्हें सुनकर मीराल के कदमों तले से जमीन निकल जाएगी। आलिया मीराल को बताएगी कि इसकी मां ने अपनी पसंद से अहमद के साथ शादी की थी। इस फैसले ने पूरे खानदान में एक तूफान बर्पा कर दिया था। मीराल के मामू ने इस शादी को कभी कबूल नहीं किया था और गुस्से में आकर इसकी मां को घर से निकाल दिया था, और न सिर्फ इसकी मां को घर से निकाला बल्कि इसके बाप अहमद को जॉब से भी निकाल दिया था। यही वजह थी कि खानदान के ताल्लुकात वक्त के साथ मजीद खराब होते चले गए, और फिर अतिया बेगम यानी मीराल की मां को कभी भी उन लोगों ने एक्सेप्ट नहीं किया, ना उनसे मिले कभी। मीराल ये सब सुनते ही हैरान तो हो जाएगी क्योंकि इसे कभी किसी ने इतनी तफसील से कोई बात नहीं बताई थी, लेकिन असल झटका तो अभी बाकी होगा। एलिया इसे बताएगी कि आज भी इसके मामू की फैमिली इससे नफरत करती है। वो लोग मीराल को कभी माफ नहीं कर सकते। मीराल की आंखों में बेयकीनी साफ नजर आएगी क्योंकि अब तक वो जिन लोगों को अपना समझती आई थी उनके बारे में इसके ख्यालात बदलने लगे थे। इसी दौरान एलिया एक और खतरनाक बात कहेगी। वो मीराल को समझाने की कोशिश करेगी कि इसके आसपास मौजूद लोग इसके खैरख्वाह नहीं हैं, बल्कि वो इससे बदला लेना चाहते हैं, उससे दूर रहे। एलिया कहेगी कि जिन लोगों पर तुम सबसे ज्यादा एतमाद करती हो ना, वही लोग तुम्हारे लिए सबसे बड़ा खतरा भी बन सकते हैं। मीराल ये सुनकर परेशान हो जाएगी। आखिर किस तरफ इशारा कर रही है ये औरत? मैं इसको जानती भी नहीं हूँ, जिंदगी में पहली बार हमारी मुलाकात हुई है और ये इतनी तफसील से इतनी बातें कैसे जानती है, और मुझे ये सब चीजें क्यों नहीं पता? मेरी माँ बाप ने मुझसे ये सब क्यों छुपाया? एलिया मजीद कहेगी कि अगर इस दुनिया में तुम्हारा कोई सच्चा खैरख्वाह है तो वो सिर्फ मैं हूँ, बाकी सब लोग अपने अपने मकसद के लिए तुम्हारे करीब आ रहे हैं। ये अल्फाज मीराल के दिल में शक के बीच मजीद बो देंगे। इसके बाद एलिया एक और ऐसा राज बताएगी जो पूरी कहानी का रुख बदल सकता है। वो मीराल को बताएगी कि इसका मामू सिर्फ एक आम इंसान नहीं था, बल्कि खान ग्रुप ऑफ कंपनीज का मालिक था, एक ऐसा नाम जिसका असर रसूख दूर दूर तक फैला हुआ है। मीराल जिस सुनकर मुकम्मल तौर पर हैरान रह जाएगी। अब इसके ज़हन में एक नया सवाल जन्म लेगा, अगर ये सब सच है तो फिर इससे ये हकीकत इतने साल छुपाई क्यों? इसकी माँ बाप ने इसको ये सब बताया क्यों नहीं? और आखिर वो लोग कहाँ हैं? वो मुझे मिलने क्यों नहीं आए? मेरी माँ का इंतकाल हुआ और उनमें से कोई भी क्यों नहीं आया? उसके दिल में मजीद सवाल उठेंगे और उसके दिल में नफरत भी बढ़ने लगेगी। और सबसे बढ़कर अली खान इस पूरी कहानी में कहाँ खड़ा था? वो बिल्कुल भी सामने नहीं आ रहा था। वो मीराल को कोई भी यकीन नहीं दिला रहा था। फिलहाल तो मीराल इस सब से बेखबर है। मीराल के ज़हन में अब अली खान के मुताल्लिक भी कई शकूक पैदा होने लगे हैं, क्योंकि एलिया ने साफ उसे कहा था कि तुम्हारे आसपास तुम्हारे करीबी लोग ही तुम्हें नुकसान पहुंचाएंगे। इसे महसूस होगा कि शायद अली खान भी इसके कुछ न कुछ इससे छुपा रहा है। शायद अली खान को सब कुछ पता हो। वो सोचती है कि वो ये सारी चीजें अली से पूछेगी, लेकिन फिलहाल वो वक्त का इंतजार करेगी। दूसरी जानब एलिया अपनी चाल के अगले मरहले की तैयारी कर रही होगी। फिलहाल तो एलिया खुद को दुनिया की कामयाब तरीन लड़की समझती है। वो ये सोचती है कि ये सब करके मीराल और अली को दूर करने के बाद वो अली को हासिल कर लेगी। वो जानती है कि अगर मीराल को अली खान की असल हकीकत का पता चल गया तो इन दोनों के दरमियान दूरियां पैदा हो सकती हैं। लेकिन सवाल ये है कि आलिया मीराल को क्या बताने वाली है? क्या वाकई वो सच बताएगी या फिर एक नया झूठ बोलकर मीराल और अली खान को एक दूसरे के खिलाफ कर? दूसरी तरफ दादी भी अपनी बेटी के मौत के सदमे से बाहर नहीं निकल रही। वो वक्त ढूंढ रही हैं, काश वो वक्त वापस आ जाए, वो अपनी बेटी को एक बार गले लगा लें, वो अपनी बेटी को राजी कर रहे हैं और उससे माफी मांग ले। लेकिन वो कहते हैं ना कि अब पछताए क्या हो जब चिड़िया चुग गई खेत, क्योंकि अतिया बेगम को 27 साल सिर्फ इस चीज की सजा मिली थी कि उसने अपनी पसंद की शादी क्यों की।
اب دادی کو ایک ایک بات یاد آئے گی۔ دوسری طرف علی خان بھی خاموش نہیں بیٹھے گا، وہ کافی عرصے سے اہلیہ کی حرکتوں پر نظر رکھے ہوئے ہے۔ اسے یہ بھی اندازہ ہے کہ اہلیہ صرف میرال کو استعمال نہیں کر رہی بلکہ وہ مجھے بھی حاصل کرنا چاہتی ہے، لیکن ابھی تک اس کے پاس کوئی ایسا ثبوت نہیں تھا جس سے وہ سب کے سامنے اہلیہ کا چہرہ بے نقاب کر سکے۔ اب آنے والے لمحات میں ایک بہت بڑا مقابلہ بھی ہونے والا ہے۔ ایک طرف اہلیہ کی چالیں ہیں، دوسری طرف علی خان کی خاموش حکمت عملی بھی ہے، اور بیچ میں کھڑی ہے میرال، جسے یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ وہ کس پر یقین کرے گی، کیونکہ میرال علی خان سے بے پناہ محبت کرتی ہے۔ فی الحال میرال کو پتہ نہیں کہ علی خان ہے کون۔ ریئل میں علی خان گروپ آف کمپنیز کا مالک ہے، اور اس کا باپ شاہنواز اس دنیا میں اب نہیں رہا۔ اس بارے میں میرال کچھ نہیں جانتی۔ میرال یہ بھی نہیں جانتی کہ دادی اس کی اپنی نانی ہے اور وہ ان کی نواسی ہے۔ اب علی خان نے بھی اپنے بندوق کو عادل کے پیچھے لگا دیا ہے، وہ بھی جب عادل کو پکڑ کے لائیں گے تو لگتا یہی ہے کہ اب عالیہ کی اصل چہرہ سامنے آ جائے گا، کیونکہ اہلیہ نے آج تک جو بھی بیج بوئے تھے اب انہیں خود وہ کاٹے گی، کیونکہ اس نے صرف ایک علی خان کو پانے کے لیے کتنے لوگوں کو بے گھر بھی کر دیا، ان کی جانیں بھی لے لیں، اور آج عطیہ بیگم جو اس دنیا میں نہیں ہے صرف اور صرف اہلیہ کی وجہ سے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا میرال عالیہ کی باتوں میں آ جائے گی؟ کیا وہ علی خان سے دور ہو جائے گی یا پھر وہ خود سچ جاننے کی کوشش کرے گی؟ دوسری طرف دادی جان بھی خاموشی سے حالات کا جائزہ لے رہی ہوں گی۔ انہیں احساس ہو چکا ہوگا اگر میرال کو پوری حقیقت معلوم ہوگی تو بہت سے راز ایک ساتھ سامنے آ سکتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آنے والی قسط میں کئی کردار ایک دوسرے کے خلاف معاذ کھولتے نظر آئیں گے۔ میرال کی زندگی کا سب سے اہم فیصلہ قریب آ چکا ہوگا۔ اگر اسے علی خان کی اصل شناخت کا علم ہو جاتا ہے تو اس کا رد عمل کیا ہوگا؟ کیا وہ غصے میں آ کر رشتہ ختم کرنے کا سوچے گی؟ کیا وہ علی خان کے سامنے اہلیہ کی حقیقت بتا دے گی کہ یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ اہلیہ نے اس کو بتایا ہے؟ کیا وہ علی خان کو یہ سب بتائے گی کہ اس کے ماموں یا اس کی ماں کے رشتہ دار کہاں ہیں؟ کیا وہ علی خان سے اس کا سہارا لے گی، اس کی مدد لے گی؟ کیا وہ علی خان کو دھوکے باز سمجھے گی یا پھر وہ اس کے پیچھے چھپی حقیقت جاننے کی کوشش کرے گی؟ یہ وہ سوالات ہیں جن کے جواب آنے والی قسط میں ملنے والے ہیں، لیکن ایک اور بڑا خطرہ بھی سر پر منڈلا رہا ہے۔ اہلیہ کو شاید اندازہ نہیں کہ اس کی اپنی حقیقت بھی اب زیادہ دیر تک چھپنے والی نہیں ہے۔ علی خان جلد ہی ایسے ثبوت حاصل کر لے گا جو اہلیہ کی تمام سازشوں کو ختم کر سکتے ہیں۔ لگتا یہی ہے کہ اب عادل کو علی خان جب پکڑ لے گا تو پھر علی خان سے ڈر کے عادل خود ہی ہر بات اگل دے گا۔ اگر ایسا ہوا تو میرال کے سامنے صرف علی خان ہی کی نہیں بلکہ اہلیہ کی حقیقت بھی سامنے آ جائے گی۔ تب میرال کس کا ساتھ دے گی؟ اہلیہ کا ساتھ دے گی، علی خان کا ساتھ دے گی؟ اور سب سے اہم سوال، کیا میرال علی خان کی حقیقت کو جاننے کے بعد اس سے تعلق توڑ دے گی یا پھر دونوں مل کر عالیہ کی سازشوں کا خاتمہ کریں گے؟ یہ تمام سوالات آنے والی قسط کو بے حد دلچسپ اور سنسنی خیز بنا دیتے ہیں۔ ناظرین، آپ کے خیال میں میرال کیا فیصلہ کرنے والی ہے؟ کیا اہلیہ اپنی چال میں کامیاب ہو جائے گی یا اس بار علی خان اس کا کھیل ہمیشہ کے لیے ختم کر دے گا؟ اپنی رائے کا کمنٹ باکس میں ضرور اظہار کریں، کیونکہ آپ کی قیمتی رائے ہمارے اس چینل کا اصل حسن ہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔